अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। यौम यकजहती कश्मीर, हम आज के दिन अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इजहार यकजहती कर रहे हैं। वो अहद जो अहद वफा हमने कई सालों पहले उनसे किया, उसकी तजदीद कर रहे हैं। कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी की तहरीक में उनके शाना बशाना चलने के अहद की तजदीद कर रहे हैं। इस अहद की तजदीद कर रहे हैं कि कश्मीरियों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी, और इस अहद की तजदीद कि भारतीय जुल्म और जबर के खिलाफ पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों की पुश्त पर हमेशा खड़े रहेंगे। भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में आर्टिकल 370 और 35(1) के जबरी निफाज के बाद आज का दिन हमारे अहद और आज़म को मजीद पुख्ता करता है और मजीद इसमें जान डालता है कि वो अहद जो हमने कई सालों पहले, कई दिहाइयों पहले लिया था, अब उस पर तेजी से अमल करने का वक्त आ गया है। वजीर आज़म इमरान खान, आर्मी चीफ और दीगर सियासी जितनी भी हमारी क़यादत है, रहनुमा है, उन्होंने भी आज इसी अज़्म का इआदा किया। वजीर आज़म इमरान खान ने जिम्मेदाराना पैगाम जो पाकिस्तान का है उसको एक बार फिर दोहराया। वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि हम अमन की खातिर भारत के साथ मुज़ाकरात को तैयार हैं, बातचीत करने को तैयार हैं, अमन की खातिर कदम बढ़ाने को तैयार हैं, लेकिन इस अमन की कोशिश को कमजोरी ना समझा जाए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी इसी अज़्म का इआदा किया और उन्होंने कहा कि वक्त आ गया है कि कश्मीर के इंसानी अलमियों को कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल किया जाए। पाकिस्तानी हुकूमत मुसलसल कोशां है कि मसला कश्मीर को UN की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए और इसके लिए दबाव भी डाल रहे हैं। ताहम अब ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया से कश्मीरियों के हक में आवाज बुलंद हो रही है। इसी पर हमने सवाल मुरतब किया है और तमाम तर सूरत हाल को डिस्कस कर आदि सवाल कुछ यूं कि क्या भारत की मौजूदा हुकूमत यानी मोदी हुकूमत के साथ मसला कश्मीर हल हो सकता है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का तारुफ आपसे करवा दूं। मजहर अब्बास साहब, इरशाद भट्टी साहब, बेनजीर शाह साहबा और महमूद सरफराज साहबा हमें ज्वाइन करिए। मजहर अब्बास साहब, ख्याल के मौजूदा भारतीय हुकूमत की मौजूदगी में कश्मीर का मसला हल हो सकता है। वैसे तो कोई भी भारत की हुकूमत आ जाए, उसमें जो मुश्किलात हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन हम खुद क्या कर रहे हैं? मेरा ख्याल है हमें अपने आप को रिविजिट करने की ज़रूरत है। हमें 73 साल की जो हमारी कश्मीर की पॉलिसियों में उतार चढ़ाव आया है उसको देखने की ज़रूरत है। हमने कभी नहीं देखा इस चीज़ को। हम ये कहते तो जाते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए, लेकिन हमने किया क्या है उसके लिए? आज के दिन ही देख लें आप कि हुकूमत अपना जलसा कर रही है, अपोजिशन अपना जलसा कर रही है। यानी हम कश्मीर यकजहती कश्मीर पर भी एक जलसा नहीं कर सकते। आज आपका जॉइंट सेशन होना चाहिए था कश्मीर के मसले पे। बाकी चीजें छोड़ें, हमें रिविजिट करना चाहिए अपनी पॉलिसीज। हमारी यहाँ 89 के बाद जो कश्मीर पॉलिसी रही है उसमें बहुत ज्यादा नुक्स रहे हैं। हमें उससे पहले की भी पॉलिसी देखनी चाहिए, उसके बाद भी दुनिया में कितने ममालिक आपके साथ कश्मीर के मसले पे आके खड़े होते हैं इसको देखना चाहिए। आज आप ये तय करें कि आज से 1 साल बाद जब आप कश्मीर डे मनाएंगे तो उसमें क्या क्या अहदाफ होंगे आपके। आपको ये देखना चाहिए कि हम रिव्यू तो करें कि हमारे यहाँ कौन से ममालिक इसमें हैं कि हमारी डिप्लोमेसी के नतीजे में वो हमारे हमनवा हुए हैं। हमनवा नहीं तो अगर वो बहुत ज्यादा प्रो इंडियन है तो कम से कम आप न्यूट्रल कर पाए हैं। यूरोप को छोड़ें, अमेरिका को छोड़ें, इस्लामी ममालिक को देख लें। इस्लामी ममालिक में कितने मुश्किल से आपको दो मुल्क शायद नजर आ जाएं आपको कि जो कश्मीर के मसले पे आपकी जो है हाँ में हाँ मिलाते हैं, आपके साथ खड़े होते हैं। वरना तो आपने किसी एक कंट्री में हमने इजाफा नहीं किया कि जो कश्मीर के मसले पे। तो मेरा ख्याल है सिर्फ बयानात की हद तक ये अच्छा बयान है वजीर आज़म का, इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने इतनी एक्सट्रीमिस्ट हिंदुत्व की जमात के होते हुए भी वो ये मैसेज दे रहे हैं, ये ऑफर कर रहे हैं। और इमरान खान ने जब पहले ओथ लिया था उसमें भी मैसेज दिया उन्होंने इस चीज का, और उसके बाद बारहा उन्होंने कोशिश की। और इससे पहले भी जो गवर्नमेंट रही है, चाहे नवाज शरीफ की गवर्नमेंट हो, मेरा ख्याल है आगरा जो था वो टर्निंग पॉइंट था जब परवेज मुशर्रफ बिल्कुल ओपन माइंड के साथ गए थे। उन्होंने बहुत हट के, मेरा ख्याल है शायद कोई सिविलियन रूलर होता वो तब तक, लेकिन परवेज मुशर्रफ ने बहुत आगे जाके बात की थी। तो अगर मेरा ख्याल है हमें ये देखना चाहिए कि अगले 1 साल के अंदर, और यही तय करना चाहिए और बहुत ज्यादा इस पे काम करने की जरूरत है कि हम
انڈیا کام کو کرنے کی ضرورت ہے، ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنی پالیسیز، کس طرح سے باور کروائیں. اچھا دنیا کی میں بالکل بہت اچھے آپ نے پوائنٹس اٹھائے. میں دنیا کی ذرا تھوڑی سی آگے جا کے بات کرتی ہوں. پھر ارشاد بھٹی صاحب داخلی معاملات کو دیکھتے ہیں. مظہر عباس صاحب نے بڑی عمدہ جملے سے گفتگو کا آغاز کیا. کہتے ہیں جی کشمیر کے معاملے پر ہمارے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں کتنی یکجہتی ہے. کہنے کو تو ہم ایک پیج پر ہیں لیکن اس معاملے کو بھی سیاسی کر دیا جاتا ہے انفارچونیٹلی. موجودہ حکومت کے اوپر اپوزیشن یہ الزام لگاتی ہے کہ جی انہوں نے کشمیر کا سودا کر دیا. یہ الزام بھی لگتے ہوئے ہم نے سنے کہ جی کشمیر کا کیس یہ لوگ ہار کے آ گئے. تو اس کو کس طرح سے ایک ساتھ آگے لے کے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے میڈم شیخ، اگر اسی بات کو آپ شروع کر لیں یہیں سے کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کر دیا، اب بتائیں کہ کیا ہے اظہار یکجہتی کے لیے ساروں کا آپس میں رہ گیا؟ کہ آپ کے پاس کیا پروف ہیں کہ عمران خان نے خط لکھا کہ مودی صاحب میں جیت رہا ہوں الیکشن، آپ اپنا کام کر لیں، 70A والا وہ کر لیں، 35A ختم کر کے خصوصی حیثیت ختم کر کے آ کے بیٹھ جائیں، میں کچھ نہیں کروں گا. اور ان میں سے کوئی ایک بندہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، باقی ساری جماعتیں، مولانا فضل الرحمان صاحب جو 10 سال کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے، مجھے بتا دیں کہ ان کی فوجیں کشمیر سری نگر پہنچی ہوئی تھیں کہ عمران خان نے فون کر کے ساری فوجیں واپس ملا لی. ایک آپشن آپ کے پاس رہ گیا ہے. ایک آپشن وہ ہے جو مظہر صاحب نے بتایا کہ دنیا میں مقدمہ لڑنا کشمیر کا اور دنیا میں ہر فورم پہ جانا، ہر جگہ پہ جانا. دوسرا آپشن ہے کہ جا کے لڑ کے لے لینا. لڑ کے لے سکتے ہیں آپ تو پھر کر لیں، ہم بھی ساتھ ہیں آپ کے. اپوزیشن آئے ایک قرارداد کل لائے نا اسمبلی میں کہ میں اس کے ساتھ ہوں، میں بھی ساتھ دوں گا. کہے کہ ہم لڑنا چاہتے ہیں اور میرے ساتھ چلیں. میاں نواز شریف صاحب بھی آگے ہوں اور باقی مولانا صاحب بھی ہوں، پیپلز پارٹی والے بھی ہوں، سارے ساتھ چلیں، ہم بھی ساتھ چلنے کو تیار ہیں. یعنی ان کا حال یہ ہے کہ پچھلی مرتبہ کشمیر پر جب متفقہ سیشن ہوا تھا تو وہ جب متفقہ قرارداد منظور ہو رہی تھی، نہ بلاول بھٹو صاحب تھے، نہ آصف علی زرداری صاحب تھے، نہ عمران خان صاحب تھے. یہ نہ کشمیر پہ اکٹھے، نہ سی پیک پہ اکٹھے، نہ کرونا پہ اکٹھے، نہ ٹڈی دل پر اکٹھے. خیر یہ تو وہ دکھ ہیں جو آج نہیں کرنے چاہیے تھے. میں معذرت چاہتا ہوں سب، اور میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے کشمیریوں کو، ان بہنوں، بھائیوں، ماؤں کو، بیٹوں کو جو بہت بہادر ہیں، جو بہت صبر والے ہیں، جو بہت برداشت والے ہیں. سلام ہے ان سب کو جو میں سمجھتا ہوں جو آزاد ہو گئے ہیں. بس ابھی وقت کا تعین باقی ہے اور ڈیٹ کا تعین باقی ہے، اور ان کو کوئی نہیں روک سکتا. جتنے ظلم و ستم یہ سہ چکے ہیں نا، 19 مہینے میڈم شیخ صرف اس کو ہو گئے ہیں. 19 مہینے، آپ 19 گھنٹے ان حالات میں رہ کر دکھائیں، لگ پتہ جائے گا. جس میں 19 مہینے ہو گئے ہیں، ظلم و جبر کے 19 مہینے، قتل و غارت، ناجائز قبضے کے 19 مہینے، اور اس گلوبل ولیج کی بے حسی کے 19 مہینے، اس خود ساختہ مہذب دنیا کی مفاد پرستی کے 19 مہینے، اور مسلم امہ کی بے حسی اور بے بسی کے 19 مہینے. میڈم شیخ یہ روز ہم سنتے ہیں اور یہ دکھ بھی ہوتا ہے. مائیں رو رہی ہیں، بچے لاپتہ ہو رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں، بھائیوں کے سامنے بہنوں کے ریپ ہو رہے ہیں، خامدوں کے سامنے بیویاں اٹھائی جاتی ہیں، اور انسانی حقوق والا امریکہ چپ ہے، برطانیہ چپ ہے، یورپ چپ ہے. کیوں چپ ہے؟ کیونکہ یہ مفاداتی دنیا ہے، سب کے بھارت سے مفادات ہیں. اور پھر مسلمان کا خون سستا ہے. اگر کشمیر میں امریکی یورپی ہوتے تو کب کا آزاد ہو چکا تھا. مسلمان دلی میں ہوں، کشمیر میں ہوں، فلسطین میں ہوں یا شام میں ہوں، خون سستا ہے. جہاں تک آخری بات اس بات کا تعلق ہے کہ مودی کے ساتھ مسئلہ، مودی حکومت میں مسئلہ کشمیر حل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، بالکل بھی نہیں ہو سکتا. اور لیکن یہ مجھے یقین ہے، پتہ نہیں کیوں یقین ہے، پتہ نہیں کیوں میرے دل میں سے یہ آواز آتی ہے کہ یہ ایک دن ان میرے بہن بھائیوں نے آزاد ہونا ہے اور ان کی مرضی کے مطابق حل نکلنا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. بے نظیر شاہ صاحبہ بھی ہم نے بات کی اپنے الائز کی، ان ممالک کی جن کو ہم اپروچ کر سکتے ہیں اس مسئلے کے لیے آواز اٹھانے کے لیے. تو حال ہی میں ہم نے دیکھا ہے UK پارلیمنٹ میں بھی اس کے اوپر سیشن ہوا، آواز اٹھائی جا رہی ہے، دیگر ممالک سے بھی اٹھائی جا رہی ہے. کس طرح سے ہم اپنی ایفرٹس تیز کر سکتے ہیں، اور کیا دنیا کو آخرکار باور ہو رہا ہے کہ اس مسئلے کو کتنی اٹینشن دینے کی ضرورت ہے؟ علینا میرے خیال سے ہماری جو کشمیر کی پالیسی ہے اس میں کوئی خاص شارٹ کمنگز نہیں ہے. جتنا ہم کر سکتے ہیں، جو ہم کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں.
ہم ہر سال اس کو یونائٹڈ نیشنز میں بھی اس ایشو کو اٹھاتے ہیں, پوری دنیا کے سامنے اس پہ بات کرتے ہیں, تو میرے خیال سے اس سے زیادہ ہم ابھی کچھ کر نہیں سکتے. دوسری طرف مسئلہ یہ ہے کہ مودی کے دور میں تو یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا, اس لیے کیونکہ جس قسم کی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں بھارت میں اور وہاں کے معاشرے میں, جس قسم کا حملہ ہو رہا ہے سیکولرزم پہ, اس قسم کی حکومت میں ان کے ساتھ آپ کس طرح بات چیت کر سکتے ہیں؟ جس قسم کی نفرت ہے ان کو مسلمانوں سے, آپ اس قسم کی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت تو نہیں اور مسئلہ تو نہیں حل کر سکتے. ایک چیز الینا میرے خیال سے جس پہ ہم ابھی تھوڑا سا زور ہمیں اور دینے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ جو کشمیر میں میڈیا کے ساتھ کیا جا رہا ہے, وہاں پہ جو جس قسم کا دباؤ صحافیوں پہ ڈالا جا رہا ہے. ابھی 2-3 دن پہلے ایک خبر تھی کہ وہاں بھارت کی جو فوج ہے وہ وہاں پہ ایک کشمیر میں ایک میڈیا آرگنائزیشن ہے کشمیر والا, وہ کافی رپورٹنگ کرتے ہیں, ان کو عدالت لے گئے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ایک خبر چلائی کہ سری نگر میں اسکولوں پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ انڈیا کا ریپبلک ڈے منائے. تو انہوں نے جب وہ خبر چلائی تو انڈیا کی جو فوج ہے ان کو وہ عدالت لے گئی, تاکہ خوف ہونا وہاں پہ سری نگر میں, تاکہ صحافی جو ہیں وہ خبریں نہ چلائیں, تاکہ وہاں سے کوئی خبر نہ نکلے. یہ ایک بڑی خطرناک چیز ہے. وہاں پہ انہوں نے ایک ڈائریکٹریٹ آف پبلک ریلیشنز بنایا ہے جو آپ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرے گی کہ کون سی خبر چھپ سکتی ہے, کون سی خبر نہیں چھپ سکتی, فیک نیوز کیا ہے, فیک نیوز نہیں ہے. تو یہ ایک ایشو ہے میرے خیال سے جو ہمیں یہ ضرور اٹھانا چاہیے, تاکہ لوگوں دنیا کو پتہ تو چلتا رہے کہ کشمیر میں ہو کیا رہا ہے. اگر صحافی نہیں رپورٹ کریں گے تو دنیا کو کیسے پتہ چلے گا وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. ایک اور ایشو الینا, ہمارے کوئی پچھلے 2 سال سے بلکہ کافی سالوں سے 200 یا 300 عورتیں ہیں, پاکستانی عورتیں ہیں جو کشمیر میں پھنسی ہوئی ہیں اور وہ واپس آنا چاہتی ہیں پاکستان, اور وہ کئی دفعہ خط لکھ چکی ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کو, وزیر اعظم کو, کہ ہم واپس آنا چاہتے ہیں, ہمارے پاس پاسپورٹ نہیں ہے, ہمارے پاس ڈاکیومنٹس نہیں ہیں, ہم پھنسی ہوئی ہیں, ہمارے پاس کھانے پینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. وہ انصار برنی ٹرسٹ ہے, وہ ان کو تھوڑے بہت مہینے کا خرچہ بھیجتے ہیں. تو یہ ایک اور ایشو ہے جو آپ اٹھا سکتے ہیں. ان عورتوں کے لیے تو آپ کچھ کر سکتے ہیں. بالکل, یہ یہاں پہ بھی توجہ مرکوز ہونی چاہیے. محمد سرفراز صاحبہ آپ کی جانب بڑھوں گے. بھی بے نظیر نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا اور کہتی ہیں, بلکہ ہمارے تمام اینالسٹ نے, کہ مودی حکومت جو ایک کشیدگی کا جو رجحان ہمیں نظر آ رہا ہے, بڑھتی ہوئی کشیدگی کا, اینٹی مسلم سینٹیمنٹ خاص طور پر, ایسے ماحول میں جہاں ابھی ہم نے حال ہی میں دیکھا کسان مظاہرین کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے جب انٹرنیشنل سیلیبریٹیز ریانا, گریٹا ٹھنبرگ ہو, ان کو پاکستانی ایجنٹ قرار دے دیا گیا. ایسے ماحول میں کیسے چیزیں آگے بڑھیں گی؟ دیکھیے الینا, ظلم اور بربریت تو پچھلے 70 سالوں سے مقبوضہ کشمیر کے اندر ہو رہا ہے, اور وہ کوئی بھی بھارتی حکومت ہو انہوں نے چھوڑا نہیں. لیکن جو اس حکومت نے جو چیز کی ہے کہ انہوں نے اس پورے مسئلے کو ایک مذہبی رنگ دے دیا ہے, جو کہ ان کے ایک وہ گریٹر ہندوتوا ایجنڈا جو ہے نا, یہ اس کا حصہ ہے, اور اس کا حصہ ہی انہوں نے اپنی کشمیر پالیسی کو بھی بنا دیا ہے. آپ دیکھیے کہ ہندوستان کے اندر اس وقت اگر آپ اپر کاسٹ ہندو نہیں ہیں, یعنی اگر آپ مسلمان ہیں, آپ سکھ ہیں, دلت ہیں, کسان ہیں, کوئی بھی آپ اور ہیں, اس سے آپ کا تعلق ہے مذہب سے یا کاسٹ سے, تو آپ کے اوپر مظالم ہی ہوں گے, ظلم ہی ڈھائے جائیں گے, کیونکہ یہ ایک مودی حکومت, ایک فیشسٹ حکومت کا ایک پورا کا پورا ایک ایجنڈا ہی یہ ہے کہ انہوں نے کسی طریقے سے بھارت کو ایک ہندو راشٹر بنانا ہے. اچھا, اب اس کے اندر 2-3 چیزیں ہیں. وہ یہ آپ نے کسانوں کی بھی بات کی. دیکھیے مظہر صاحب نے جس طرح ڈپلومیسی کی بات کی تھی, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ مسلمان ممالک نے بھی ساتھ نہیں دیا کشمیر کا. آپ دیکھیے مسلمان ممالک نے تو فلسطین کے اوپر بھی ساتھ دینا بند کر دیا, جس طریقے سے وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا رہے ہیں. تو کشمیر کا جو ایشو ہے وہ تو ان کے لیے, جو کہ ان کے خطے کا بھی حصہ نہیں ہے, جو میں عرب ممالک کی اگر بات کروں تو ان کے لیے انہوں نے اس کو بھی اس لیے سیکنڈری کر دیا کہ مفادات ہی کی بات ہے. ایک انڈیا بہت بڑی, کیونکہ گلوبل مارکیٹ ہے, 1.25 ارب کی ان کی پاپولیشن ہے, تو وہ ظاہری بات ہے اس کو کیپچر بھی کرنا چاہتے ہیں, اور وہ اپنی اسٹریٹجک پارٹنرز بھی اس کو بنانا چاہتے ہیں. مسئلہ یہ ہے لینا, لیکن اس کے اندر پھر بھی میں ایک چیز یہ دیکھتی کہ پاکستان جو ہے وہ اس مسئلے کو ایک تو بار بار اٹھا رہا ہے, لیکن پھر اس کو بہتر طریقے سے آپ اس لیے بھی اٹھا دیتے ہیں کہ آپ دنیا کو کسانوں کے ساتھ جو بھارت کر رہا ہے, جس کے اوپر انٹرنیشنل کمیونٹی نے ایکچولی آواز بھی اٹھائی ہے. باقی یہ کشمیر کے اوپر ہم نے دیکھا تھا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے نہیں کچھ کہا تھا, لیکن اس کے اوپر اٹھائی گئی ہے. تو اس
یہ موقع بڑا اچھا ہے کہ اس وقت پاکستان کشمیر کا مقدمہ لے کے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے جائے, پوری دنیا میں بار بار اٹھائے اور کہے کہ دیکھیں بھارت جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ اور کشمیر کے اندر ظلم و بربریت کرے, وہ اپنے باقی بھی پسے ہوئے اوپریسڈ کمیونٹیز کے ساتھ, مارجنلائز کمیونٹیز کے ساتھ یہ چیز کر رہا ہے. اور پھر میں ایک چیز اور کہوں گی رینا کہ پاکستان نے تو بہت ہی ریسپانسبلی سارا کچھ کیا. ان کے میسج آپ دیکھیے کہ جنرل باجوہ صاحب نے بھی 2 دن پہلے ایک میسج آف پیس دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہینڈ آف پیس جو ہے وہ ساری ڈائریکشن میں کرنا چاہیے. اس کے بعد باوجود بھارت کے انڈین فارن منسٹری کا جو جواب آیا تھا وہ انہوں نے کہا جی کہ اونس پاکستان پہ ہے کہ وہ انوائرمنٹ ایسی کریٹ کرے. اس کا مطلب پاکستان کا بڑا ہی بالکل اس کے اندر وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. یہ فیشسٹ حکومت مودی کی بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے. ہم جتنا مرضی پیس کا آپ کو نہیں لگتا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. ہمارے پہلے سوال کا جواب سب اینالسٹ نہیں بھی دیتے ہیں, لیکن امید یہ ظاہر کرتے ہیں, دعا سبھی یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم جلد دیکھیں کہ ہمارے کشمیری بہن بھائی آزاد فضاؤں میں سانس لیں اور امن اور آشتی ان کا مقدر ہو. دوسرے سوال کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. جناب, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اپوزیشن اتحاد کل تقریباً 5.5-6 گھنٹے لمبی طویل نشست ہوئی, اور اس کے بعد جو فیصلے ہوئے ہیں یا لایا سامنے آیا ہے وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں. جناب, 26 مارچ کو مارچ کا اعلان کیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ سینٹ الیکشن میں مشترکہ امیدوار لانے کا اعلان کیا گیا ہے. مل کے انتخابات لڑیں گے سینٹ کے, لیکن استعفا اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ابھی کوئی واضح حکمت عملی نہیں بتائی. مولانا صاحب سے جب سوال ہوا تو انہوں نے کہا جی ابھی انتظار کریں, اتنی جلدی کیا ہے. پی ڈی ایم نے اوپن بیلٹ سے سینٹ انتخابات کی آئینی ترمیم اور براڈ شیٹ تحقیقات کے لیے جو انکوائری کمیٹی بنائی گئی ہے اس کی سربراہی عظمت سعید صاحب کر رہے ہیں. تو اس سربراہی یا اس تقرری کو بھی مسترد کر دیا, اس کمیٹی کو بلکہ انہوں نے مسترد کر دیا ہے. تو ہم نے اپنے اینالسٹ سے یہ پوچھنا ہے آج کہ 26 مارچ کا جو مارچ کا اعلان کیا ہے پی ڈی ایم نے, اس سے کیا کرنا چاہتی ہے. اب ہمارے اوپن آپشنز ہیں اینالسٹ کے پاس, اور بھٹی صاحب آپ سے اس سوال کا آغاز کریں گے کیونکہ کافی دن سے آپ فروری میں مارچ کر رہے تھے, تو فائنلی ہو گئی ہے 26 مارچ کو مارچ. اب اگر میڈم شیخ میں نے یہاں لگا دیا کہ آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ, تو آپ نے کہنا دیکھا وہی جملے رٹائے جملے. میں پہلے ہی لگا تو دیا آپ نے, میں پہلے ہی محمل کو بتا رہی تھی کہ یہ یہیں سے شروع کرے گا اور یہیں ختم کرے گا. اب بات یہ ہے میڈم شیخ کہ سینٹ کا الیکشن بس ہو گیا آپ کا جواب. دیکھو نا ظالموں, ایک معصوم بچہ ہے آپ ساروں میں سے, اس کو بھی برداشت نہیں کر رہے. اچھا, پہلی بات آپ اپنا معصومانہ جواب ہمیں بتا دیں پھر. اچھا, سینٹ کا الیکشن مل کر لڑنا الحمدللہ, اللہ فضل کرے جی, اللہ برکت ڈالے. حکومتی آئینی ترمیم مسترد. اب یہ ذہن میں رکھیے گا, یہ وقت یاد رکھیے گا میڈم شیخ, یہ لوگ 62-63 سے کہتے تھے ہم ڈسے ہوئے ہیں, انہوں نے وہ چیز تبدیل نہیں کی. یہ نیب کہتے تھے ہم نیب قوانین کے ڈسے ہوئے, مساق جمہوریت میں بھی تھا کہ نیب قوانین بدلنے ہیں, لیکن انہوں نے اس مرتبہ بھی وہ بھی نہیں کیے. یہ سینٹ سے پیپلز پارٹی اور نون نے آپس میں اتفاق کیا تھا کہ سینٹ کی اوپن کریں گے الیکشن, یہ ترمیم کریں گے, لیکن اب نہیں کیے. یہ اس الیکشن کے بعد بھی روئیں گے, یہ ذہن میں رکھیے گا آج کی میری بات. لیکن انہوں نے چلو یہ مسترد کر دی. انتخابی اصلاحات کا جامعہ پیکج ضروری ہے, وہ کس نے لانا ہے جی؟ ٹرمپ فارغ ہو گیا, فلوریڈا میں ہے, اس کے ذمہ ڈیوٹی لگا دیں تاکہ وہ یہ آپ کے انتخابی اصلاحات کا کام کرتا رہے اور بعد میں آپ کے ہاتھ میں دے دے ظالم لوگوں. اچھا, استعفوں اور طریقے عدم اعتماد کا فیصلہ مؤخر, دونوں مشکل کام تھے. اچھا کیا نہیں کیا کیونکہ اس میں طاقت زیادہ لگتی ہے. لانگ مارچ 26 مارچ, اب لانگ مارچ کا نام ہے مہنگائی مارچ. پہلی بات یہ ہے کہ پہلا مارچ گزر چکا ہے بھیگا, دسمبر بھی گزر چکا ہے, 31 فروری نہیں کہہ رہا, جنوری, 31 جنوری بھی گزر چکا ہے. اب لگتا تو مجھے نہیں میڈم شیخ, ایک آئیڈیا ہے ذہن میں, ایسے ہی آخری بات کر رہا ہوں, ایک ذہن میں آئیڈیا ہے, ایسا ہوتا دکھائی تو نہیں دیتا, لیکن ایک فرض کر لیں اگر 26 مارچ تک حکومت مہنگائی پر قابو پا لے تو یہ پھر کیا یہ مارچ کریں گے, یہ کدھر لے کے جائیں گے؟ یعنی پھر کہیں گے شکر الحمدللہ مہنگائی کنٹرول مارچ ہم کر رہے ہیں, یعنی پھر یہ ہوگا. اچھا, باقی یہ مارچ کتنے دن کا ہوگا یہ جاننے کے لیے مطلب مارچ کریں گے. ہاں, یہ مارچ کتنے دن کا ہوگا, یہ بھی آ رہی ہے نا, مارچ کیا پتا مارچ ہی نہ کریں. اچھا, مارچ کتنے دن کا ہوگا یہ جاننے کے لیے انتظار کریں. ہم نے تو سنا تھا 30 دن, ستمبر کے, اپریل, جون, نومبر کے, باقی سب کے 31 فروری کے بغیر, فروری جب لیپ کا آئے گا 28 میں ایک بڑھائے گا, لیکن چلو ٹھیک ہے. یہ باقی آپ کا آخری بات, یہ فیس سیونگ ہے ساری, یہ ریلیونٹ رہنا ہے. اور یہ آخری بات معذرت کے ساتھ, آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ.
ठीक है जी, आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ बुनियादी मकसद भट्टी साहब का और फेस सेविंग है। बेनज़ीर शाह साहिबा, 5-5.5 घंटे की तवील ये मीटिंग हुई, उसके बाद जो ऐलानात हुए, सेटिस्फाइड हैं आप उससे? क्या मकसद हासिल करेंगे अब 26 को? अलीना कंफ्यूजन है। मेरे ख्याल से ये गलत नहीं होगा कहना कि ऑल इज़ वेल तो नहीं है पीडीएम में। कल की जो मौलाना फजल रहमान साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो भी उन्होंने बड़ी जल्दबाजी में दी, उसके बाद बड़ी छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने कोई ख़ास सवाल भी नहीं लिए सहाफ़ियों के। जब उनसे पूछा गया नो कॉन्फिडेंस मोशन का, इस्तीफ़ों का, तो उस पर वो भी उन्होंने ज़रा गोलमोल कर दी। तो मेरे ख्याल से जैसे मैंने पहले भी कहा था कि एक चीज़ है जिस पे इत्तेफाक है और वो लॉन्ग मार्च ही है। अच्छा, उसकी उन्होंने कल डेट का ऐलान करना था, वो उन्होंने कर दिया। इससे आगे कोई ख़ास कंसेंसस बन नहीं रहा। अभी तो इस पर भी कंसेंसस नहीं है कि लॉन्ग मार्च जो है वो तब्दील होके धरना भी होगा या नहीं, इस पे कंसेंसस नहीं है। कल नवाज शरीफ साहब ने, जो मुझे पता चला, नवाज शरीफ साहब ने कल ये भी तजवीज़ दी थी कि एक पहिया जाम हड़ताल होना चाहिए पूरे मुल्क में लॉन्ग मार्च से पहले, उस पर भी कोई कंसेंसस नहीं है। तो अभी कोई ख़ास कंसेंसस बन नहीं रहा। और जहाँ तक ये सेनेट के इंतखाबात की बात है कि मिलजुल के ये लड़ेंगे, इससे ये भी सिर्फ एक दिखावे की बात है, इससे कोई ख़ास सेनेट के इलेक्शन पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप हिसाब लगाएं तो अपोजिशन को अगर 15 या 16 सीटें मिल जाएंगी वैसे, और अगर वो मिल के lड़ेंगे तो उनको 2 सीटें या 3 सीटें और मिल जाएंगी, तो उससे कोई सेनेट के इलेक्शन पे भी कोई खास फर्क, कोई इतना कोई फायदा नहीं होगा उनको। तो मेरे ख्याल से अभी बड़ी कंफ्यूजन है कि ऑपोजिशन के अंदर भी कि एक तो कंसेंसस नहीं बन रहा और एक ये करना क्या है। आपने अनाउंस तो कर दिया कि हमने ये हमारा गोल है, लेकिन आपने ये नहीं फैसला किया कि उस गोल तक पहुंचना कैसे है। लेकिन ये भी अलीना मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि एक सिटिंग हुकूमत को हटाना इतना कोई आसान काम नहीं है। पीटीआई ने भी कोशिश की थी और तब तो सब एक ही पेज पे थे, मीडिया भी उनके साथ थी, लेकिन वो कुछ खास हुकूमत को हटा नहीं सके। तो ये कोई इतना आसान काम नहीं होता, लेकिन फिर भी ये एक किस्म की जंग है, चलती रहेगी। कभी कोई आगे होगा तो कभी कोई आगे होगा, कभी हुकूमत आगे होगी, कभी ऑपोजिशन आगे होगी। अच्छा, अब थोड़ा सा ये भी कंफ्यूजन आ गया ना, बिल्कुल जैसे आप कह रही है ना बेनज़ीर, अब थोड़ा सा ये भी कंफ्यूजन आ गया। पहले तो ये कह रहे थे कि जी डेडलाइन है, हुकूमत मुस्ताफी हो जाए। अब जो 26 की कॉल दी है, क्या ये हुकूमत से चाहते हैं वो मुस्ताफी हो जाए, घर चली जाए, या फिर ये चाहते हैं कि जी बस प्रेशर बिल्ड करेंगे, अगले इलेक्शंस तक चाहती क्या है पीडीएम? अपने बाकी दोनों तज्जियाकारों से जानेंगे एक ब्रेक के बाद। जनाब, 26 मार्च को किया गया लॉन्ग मार्च का ऐलान पीडीएम की जानिब से। अब इसी के ऊपर तज्जिया तबसरा कर रहे हैं हम। मज़हर अब्बास साहब, ये जो तारीख है खुसूसी तौर पर, इसके ऊपर हुकूमत एक कंस्पिरेसी थ्योरी लेके आई है। कह रहे हैं जी 26 की ये जो तारीख है, इसको ये लोग जोड़े बांग्लादेश से, और कह रहे हैं इन्होंने डिलिबरेटली रखी है। आपको इसमें वजन नजर आता है? जो इमरान खान ने 2014 में 16 दिसंबर को पूरे मुल्क में पहिया जाम की कॉल दी थी धरने में, तो 26 मार्च तो फिर यहाँ जो है 1971 में मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से जो है हमको पता है 1971 में 26 मार्च को ईस्ट पाकिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशन का आगाज़ हुआ था, और वो मेरा ख्याल है वही बुनियाद थी बांग्लादेश बनने की। लेकिन 16 दिसंबर को तो पाकिस्तान दो लफ्त हुआ था। तो मेरा ख्याल है इस तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में हमें नहीं जाना चाहिए, खामाखाई हम फिर उस चीज़ में चले जाते हैं। जवाब 26 मार्च का बहुत सिंपल सा है, जिस तरह बकौल मौलाना फजल रहमान के इंतज़ार कीजिए इतनी जल्दी क्या है। उन्होंने 26 मार्च दिए, साल नहीं बताया 26 मार्च की, क्योंकि जो सूरत हाल लग रही है उसमें मुझे 26 मार्च को लॉन्ग मार्च होता नजर नहीं आ रहा। और क्योंकि वरना आप इतनी लंबी तारीख नहीं देते, क्योंकि उसके बीच में कुछ नहीं है। जो अब तक की 3 महीने की परफॉर्मेंस है उसमें कोई एक टारगेट अचीव नहीं कर सकी अपोजिशन, बल्कि कंसीड करती जा रही है। यानी वो सारी बातें कर रहे हैं जिससे वो कह रहे थे कि ये हम नहीं करेंगे, तो वो सारी बातें वो कर रहे हैं। जो बातें वो कह रहे थे हम ये करेंगे, वो कुछ भी नहीं कर रहे। तो लिहाजा इस वक्त अपोजिशन का सबसे बड़ा क्राइसिस ये है कि वो हुकूमत को गिराने के बजाय अपने आप को बचाने की कोशिश करें। और इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें यही है कि उन्होंने लॉन्ग मार्च की तारीख सिर्फ इस वजह से दी कि बाहर हम जाके मीडिया वालों को जवाब क्या देंगे, क्योंकि कोई जवाब बन नहीं रहा था। लिहाजा उन्होंने कहा एक तारीख दे दो, और तारीख इतनी लंबी दो कि उसके बाद जाहिर है अब 26 मार्च को अगर लॉन्ग मार्च होगा तो उसके बाद रमज़ान में कितने दिन रह जाएंगे, तो आप क्या करेंगे? लेकिन मज़हर अब्बास साहब,
मजहर अब्बास साहब, जो आप अंदाजा लगा रहे हैं ना, ये बहुत बड़े इसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे पीडीएम के लिए। अब इतनी सारी डेडलाइंस के बाद अगर ये 26 मार्च को लॉन्ग मार्च भी ना कर सके तो क्या फ्यूचर देख रहे हैं आप फिर पीडीएम का? मार्च कर लें कोई थोड़ा या अच्छा हाँ, मतलब कर लें। देखिए फ्यूचर क्या, देखिए माजी हमने पीडीएम का देख लिया, हाल देख लिया, हाल दोनों मानों में देख लिया। अब मुस्तकबिल में थोड़ा सा इंतजार कर लें, मुस्तकबिल भी देख लें। जहां इत्तेहाद जो है वो उसके अंदर एतमाद की फजा नहीं पाई जाए, वो लॉन्ग मार्च कर कैसे सकते हैं? इतनी ज्यादा बदएतमादी हो, इतना ज्यादा एक दूसरे पे डिस्ट्रस्ट हो, इतना ज्यादा ये अंदाजा हो। मियां साहब ने, सर वैसे आपने मिसट्रस्ट की बात की है, बकौल बेनजीर के कि सर आपने मिसट्रस्ट की बात की है, थोड़ा सा ऑफ टॉपिक। एक मिनट अलीना, एक मिनट। जी बेनजीर ने जो अभी ये बात की है कि मियां साहब ने गालिबन पहिया जाम की बात की है, मियां साहब लंदन से पहिया जाम की कॉल दें और फिर पाकिस्तान आ जाएं। और अगर वो पाकिस्तान, मियां साहब का एक खामोश एनआरओ की वजह से पीडीएम को नुकसान हुआ, उसके अलावा पीपल्स पार्टी की मसलहत की वजह से पीडीएम को नुकसान हुआ। सर यही जो आप खामोश चीजें कह रहे हैं ना, क्या आपको लगता है कि खामोशी से, मैं साहब बिल्कुल यही चीज आपसे पूछना चाह रही हूँ, क्या आपको लगता है खामोशी से पीछे कुछ चल रहा है? नहीं, कुछ नहीं चल रहा, बंद कर दिया, कुछ नहीं चल रहा। मैं आपको बता रहा हूँ कि सबने अपनी अपनी किश्तियां जला दी हैं, मौलाना फजल रहमान की किश्ती जला दी है। वो मैंने कह दिया आइंदा नहीं होगी। अच्छा सर, ये जो यूसुफ रजा गिलानी साहब की फील्डिंग कर रहे हैं सेनेट इंतखाब के लिए और कह रहे हैं फिर उनको चेयरमैन सेनेट भी बनाएंगे, मुत्तहिदा अपोजिशन बल्कि उनको बनाएगी, इसमें किसका बेनिफिट हो सकता है? यूसुफ रजा गिलानी साहब, जाहिर है पहले तो यूसुफ रजा गिलानी साहब को जिताएं, अच्छा फिर उनको चेयरमैन सेनेट बनाएं। ठीक है, ये तो कोई नहीं रोक रहा, और बना लिया तो जाहिर है एक बड़ी विक्ट्री होगी ऑपोजिशन की, लेकिन लगता नहीं है। मतलब आप अपनी उसी पेशगोई पे कायम है जो आपने कही थी कि पीटीआई जीत रही है इस दफा? इमरान खान के लिए रावी आज एक और कर दिया, ठीक है, एक और कर दिया आज मज़हर साहब ने पेशगोई। कहते हैं जी मुश्किल लग रहा है उनको 26 मार्च को लॉन्ग मार्च होना। महमल सरफराज साहिबा, देखिए रीना, पहली चीज़ तो यह मुझे लगता है कि हम लोग तहरीकों को, जब तहरीकें चलती हैं तो वो ये नहीं होता कि डे टू डे उसके अंदर अगर कोई चेंज हो, कोई स्ट्रैटेजी के अंदर चेंज हो तो हम उनको डिसमिस कर सकते हैं। तहरीकें होती है लॉन्ग टर्म। ये वाली तहरीक भी जो पीडीएम की है, ये अभी फिलहाल एक लॉन्ग टर्म ही है। उसके अंदर हम जो, क्योंकि एक शायद मीडिया के लिए भी ब्रेकिंग न्यूज का साइकिल और आज क्या हुआ और क्या बाकी मिसट्रस्ट और चीजें बिल्कुल होती हैं, सबके अपने अपने इंटरेस्ट भी उसके अंदर होते हैं, क्योंकि इतनी ज्यादा, लेकिन उन्होंने अपने लिए अहदाफ बहुत शॉर्ट टर्म सेट किए ना, डेडलाइन वो खुद ही देते रहे। अलीना, डेडलाइन तो चले ऑपोजिशन का काम है, अमल नहीं हुआ इस तरह नहीं। अब देखिए, पहली चीज है जो आपका सवाल है कि पीडीएम हासिल क्या करना चाहती है। पहली चीज तो ये है कि वो अपना मोमेंटम बरकरार रखना चाहती है, क्योंकि जो जलसों से और वो जो बाकी सारी चीज की वजह से एक मोमेंटम बना हुआ था, उसमें बीच में थोड़ी सी लाल आ गई, तो वो अब ये मार्च का उन्होंने तारीख ऐलान कर दी है। और मेरे ख्याल में मार्च के ऊपर तो जिस तरह बेनजीर भी कहती, सबका कंसेंसस एक चीज के ऊपर तो सबका है कि लॉन्ग मार्च करनी ही है, तो अब उन्होंने तारीख भी दे दी है, देखते हैं उस दिन होती है कि नहीं। दूसरी चीज जो, जिस तरह मैंने कल भी बात की थी, वो मुत्तफिका कैंडिडेट के ऊपर। अब जो मुत्तफिका कैंडिडेट, अगर फर्ज करें यूसुफ रजा गिलानी साहब मोस्ट लाइकली अगर होंगे, और ये सजेशन एक पीपल्स पार्टी के बड़े यंग डायनामिक सेनेटर से ही आई थी, तो अगर फर्ज करें वो जीत जाते हैं तो वो एक वैसे ही बहुत बड़ी तहरीक अदम एतमाद हो जाएगी गवर्नमेंट के लिए, बगैर कुछ करे, बगैर कुछ कहे, मतलब उस तरीके से। फिर आप ये देखिए, गवर्नमेंट ये जो बीच में जो टाइम है वो इसलिए कि सेनेट के इलेक्शंस आने हैं, ये सेनेट के इलेक्शंस की वजह से, सेनेट के इलेक्शंस के बाद की तारीख दी गई है लॉन्ग मार्च की भी। तो एक तो मोमेंटम बरकरार होगा अगर फर्ज करें उनको ये वाली विक्ट्री मिल जाती, क्योंकि अभी तो देखिए किसी को नहीं पता, उन्होंने भी लॉबिंग करनी है, देखते हैं क्या होता है। तो अगर वो जीत जाते हैं, जब ये एक विक्ट्री उनके साथ होगी, दूसरी तरफ ये भी उनको मालूम है कि हुकूमत जो है वो थोड़ा सा सेनेट के बारे में इस वक्त परेशान जरूर है, क्योंकि जिस तरह चौधरी को भी उन्होंने ऑफर की थी कि या आप पंजाब से एक सीट ले लें या आप इस्लामाबाद से ले लें, तो अब मोस्ट लाइकली वो पंजाब से लेंगे। तो ये इसका मतलब है कि गवर्नमेंट अपने एलाइज को अपने साथ कर रही है मजबूती के लिए। वो चाह रहे हैं कि वोट भी उनको सारे पड़े, अपने वोट्स का भी नहीं पता, जो ओपन बैलेट वाली चीज है, जो कि वैसे ऑपोजिशन को साथ देना चाहिए, लेकिन मसला वो ये मेन गेम
तो देखिए मेरे ख्याल में मोमेंटम एक चीज नहीं मोमेंटम बरकरार रखने की है। वो गिलानी साहब तो अगर बने ना बने या कोई और जो भी इनका मुतफिका कैंडिडेट है वो तो इनके लिए एक वैसे विक्ट्री होगी, लेकिन पहले वो एक सेनेट के इलेक्शन खत्म हो, उसके बाद लोकल बॉडीज के ऊपर भी रखना एक अलीना और चीज कि जिस तरह अब ये मोमेंटम बरकरार रखना। हाँ मोमेंटम बरकरार देखना, ये एक उन्होंने डेट दे दी, उसके अंदर उनके अपने भी इस वक्त वो करेंगे कुछ छोटी छोटी अगर उनकी जो भी होगी डिसीजन, फिर सेनेट के इंतखाबात 26 को क्या होगा? नहीं लीना, अब ये 26 को क्या होगा उस मोमेंटम को बरकरार रखने के लिए? 26 को क्या होगा नहीं, मतलब एक आइडियल सिचुएशन होनी चाहिए ना, क्योंकि जैसे अभी बेनजीर ने भी बात की, बड़ा कंफ्यूजन है, वहां पर बैठ जाएंगे, वहां से चले जाएंगे अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा के, फिर उसके बाद क्या होगा? क्या 2023 तक इंतजार करेंगे? फिर वो बयानिया कहाँ जाएगा कि जी हम जमहूरियत की जिद्दोजहद के लिए काम करे थे? देखिए मेरे ख्याल में हुकूमत गिराना तो किसी का भी ये होना ही नहीं चाहिए, ना हम उसका साथ दे सकते हैं क्योंकि एक जमहूरी हुकूमत है, उसको तो गिराना चाहिए ही नहीं। लेकिन एक चीज है कि देखिए अगर मोमेंटम बरकरार रखते हैं, वो साल के लिए भी ये मोमेंटम किसी तरह तहरीक बरकरार रखी, साल 6 महीने जो भी, ठीक है, उसके बाद तो वैसे इलेक्शन ये आखिरी 2 साल तो होते ही इस तरीके से, साल डेढ़ तो होता ही है ना कि जिसके अंदर आपने इलेक्शन कैंपेन करी। ये लोकल बॉडीज के जिस तरह बेनजीर ने कहा, मतलब या जून में इलेक्शन होंगे या अगस्त में, ये समझिए कि प्रेशर बरकरार रखने के लिए हुकूमत के ऊपर 2023 तक ऑपोजिशन तो देखो उनका तो काम ही होता है, और क्या करें। ओके ठीक है, तो मतलब 26 को भी आपके ख्याल में मार्च होगा, वापस मार्च कर जाएंगे उसके बाद अपने अपनी जगहों पर। मजहर अब्बास साहब ने आज बड़े मजे की एक पेशगोई की है, वो कहते हैं अभी देखते हैं 26 को मार्च होता है या नहीं होता। बाकी हमारे तमाम एनालिस्ट ने अपनी अपनी तज्जिए दिए और बताया कि क्या मकासद हासिल करना चाहती है, जिसमें भट्टी साहब का आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ सर फहरिस्त था। आपसे मुलाकात होगी कल नए सवालात के साथ। अल्लाह।